लिए चलेंगे इस्लाम आबाद, जहां इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर नून लीग के रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू का आगाज हो चुका है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मैं और मरियम साहिबा उनको मिलने आना चाहते हैं और हम कमीशन को मिलना चाहते हैं। और हम चाहते हैं कि जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं हमें और जो मैं अभी जो चीज़ें बताऊंगा उसके हवाले से चाहते थे कि वो एक सर्कुलर इशू करें या डायरेक्टिव इशू करें जो कि एक राइट है। हमने जो गुफ्तगू उनसे करनी थी वो फॉर्म 45 के हवाले से थी कि पूरे पाकिस्तान से ये बात आ रही है कि फॉर्म 45 जब फिल हो रहा था, एक तो पोलिंग एजेंट्स बाहर थे, हर जगह पोलिंग एजेंट्स नहीं थे। दूसरा, फॉर्म 45 शायद ही कोई हल्का हो पाकिस्तान का जहां फॉर्म 45 पोलिंग एजेंट्स को मिले हों, या शायद एक भी फॉर्म ना हो जो मेरी नज़र से नहीं गुजरा जहां पोलिंग एजेंट्स ने रिसीविंग दी हो कि उन्होंने मुख्तलिफ जमातों के ये फॉर्म रिसीव कर लिया है पोलिंग एजेंट से। पहली दफ़ा हुआ, कम अज़ कम मेरा ये छठा इलेक्शन था, पहली दफ़ा हुआ कि अगले दिन दोपहर तक जो बैग्स हैं और जो रिजल्ट्स हैं वो नहीं पहुंचे थे रिटर्निंग अफसर के पास। नहीं तो रात को तकरीबन 80-90% रिजल्ट 12 बजे तक आ जाता है। इलेक्शन कमिश्नर साहब से और कमीशन से जो बात करने आए थे उसमें इलेक्शन एक्ट 2017 का 95(5) जो है, जो कहता है कि जो टोटल वोट कास्ट हुआ उसका 5% जहां डिफरेंस हो या 10,000 से नीचे जो है वहां हमें रीकाउंट होना चाहिए। अब सेलेक्टिव रीकाउंट हो रहा है जहां उसकी मर्जी है आरओ की, वो इजाजत दे रहा है रीकाउंट का, जहां नहीं मर्जी वो नहीं दे रहा। मैं 2 एग्जाम्पल देता हूं, बाकी डिटेल्स में नहीं जाऊंगा। शहबाज शरीफ साहब का कराची का हल्का 400 का फर्क है, रीकाउंट की इजाजत नहीं मिली। साद रफीक साहब का इमरान खान साहब की 680 की लीड है, उन्होंने सिर्फ इजाजत दी है जो रिजेक्टेड बैलेट है उसको देखने की, मगर वहां पे रीकाउंट की इजाजत नहीं दी जो कि ये 95(5) के तहत इलेक्शन एक्ट के तहत आता है। तो ये चीजें हम बात करने आए थे सेक्रेटरी साहब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से। जब मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि मैं मेंबर्स को बुला रहा हूं। अब 5 साल में इलेक्शन कमीशन का काम, ये इलेक्शन होता है या लोकल बॉडीज इलेक्शन या जनरल इलेक्शन होता है, और यहाँ अभी तक रिजल्ट्स पहुंचे नहीं। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का ना मुझे जवाब आया, ना वापस कॉल बैक आई, और इंतज़ार करके काफ़ी दफ़ा फ़ोन करने के बाद पता चला कि वो घर चले गए। और जब वो घर तशरीफ़ ले गए तो मैंने यही सोचा, शाहिद साहब ने भी यही सोचा कि हम यहाँ आ जाएं और उनको रिक्वेस्ट करें, मगर वो यहाँ पे मौजूद नहीं थे। और ना मुझे, और कर्टसी डिमांड यही करती है कि एक फ़ोन कॉल करके कह देते कि मैं आज हम नहीं अवेलेबल, हमारी छुट्टी है, और हफ्ता इतवार छुट्टी होती है और शायद अभी ये कोई इतना अहम दिन नहीं है। और चूँकि हमारे लिए ये अर्जेंट था तो हमने उनको फ़ोन करके रिक्वेस्ट की, और वापस जाने से पहले कर्टसी डिमांड करती है कि एक फ़ोन कॉल वो कर देते। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पूरे रीजन में सबसे ज़्यादा अगर किसी इलेक्शन कमीशन के पास ताकत और अथॉरिटी है वो पाकिस्तान का है, और इसीलिए दिया गया कि इसको इख्तियार फेयरली और जस्टली किया जाए, पिक करके सिलेक्टिव काम ना हो। रूल्स ले किए गए इनकी मशावरत के साथ, और वही बनाए गए, एक्ट में डाले गए जो कि फेयरनेस लेके आते। मगर अफसोस से ये कहना पड़ता है, चीफ साहब जाते वक्त भी घर उन्होंने मुनासिब नहीं समझा। मानसेरा में एक डेथ हो गई है, एजिटेशन हो रहा है, रिटर्निंग अफसर के बाहर लोग खड़े हुए हैं, रीकाउंट कहीं हो रहा है, कहीं रीकाउंट नहीं हो रहा, रिजेक्शन हो रही है, और यहाँ पूरी कमीशन के लिए हफ्ते की छुट्टी जो है वो बहुत ज़रूरी थी। ये मुझे अफसोस भी हुआ, दुख भी हुआ। मुझसे सवाल किया गया कि इलेक्शन जो कमीशन है उसके इस्तीफे की बात करेंगे।
یہ استعفے کی بات تو یہ پالیسی ڈیسیجن آئے گا ساری جماعتوں کے ساتھ فیصلہ کر کے، مگر میں یہ توقع نہیں کرتا تھا کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب مجھے اطلاع دیے بغیر، میں ابھی بھی اسپیکر نیشنل اسمبلی آف پاکستان ہوں اور شاہد خاقان صاحب فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، ہم دونوں نے آنا تھا اور ان کو پتا تھا، میں یہ توقع نہیں رکھتا تھا کہ وہ کم از کم اطلاع دیے بغیر واپس چلے جائیں گے. شکریہ. ایک وقت یہ بتائیے گا کہ یہ الیکشن کمیشن آپ نے ہی بنایا ہے، یہ سردار صاحب یہ الیکشن کمیشن آپ نے ہی بنایا ہے، تو کیا آپ کو اپنی سلیکشن پر افسوس ہے جو آپ نے ڈیسیژن لیا اور آپ اس پہ تنقید کر رہے ہیں؟ اور دوسرا جو حلف اٹھانے کے حوالے سے کیا نون لیگ نے بھی فیصلہ کیا کہ حلف اٹھائے گی نون لیگ یا نہیں؟ دیکھیں، ہمیں تو پرفارمنس پہ افسوس ہوا اور تشویش بھی ہے، اس لیے کہ ہر جگہ سے پورے پاکستان سے ایک ہی کمپلینٹ آ رہی ہے کہ پولنگ ایجنٹس کے سامنے رزلٹ کمپائل نہیں کیا یا فارم 45 دیا نہیں گیا. ہم توقع رکھتے تھے کہ الیکشن کمیشن پولنگ ایجنٹس اور پولنگ پریزائڈنگ افسروں کی اور ریٹرننگ افسروں کی ٹریننگ ایسی کرے گا جو فول پروف ہوگی، چونکہ پہلے بھی یہ شور مچتا ہے، اور انہوں نے ایک لیول پلینگ فیلڈ دیں گے. ہر ایک کے لیے ایک قانون جب بنایا ہے اس کی امپلیمنٹیشن کرانا RO کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ ذمہ داری ہے الیکشن کمیشن کی، تو وہ اس میں فیل ہو گئے، ناکام ہو گئے. ROs کی غلطی کے اوپر الیکشن کمیشن کا آفر کی ہے، پیشکش کی ہے کہ جتنے چاہیں آپ حلقے، جتنے چاہیں آپ وہ کھلوا سکتے ہیں، تو کیا آپ 2-4 حلقوں کی بجائے یا پٹیشن خاقان بھائی صاحب کی طرف سے داخل ہوئی ہے اور الیکشن پر آپ کو اس طرح کی سامنے لائیں گے؟ یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، یہ عمران خان صاحب کا اختیار نہیں کہ وہ کون سا حلقہ کھولنے کا کہتے ہیں، یہ نہیں، یہ الیکشن کمیشن کا اختیار بھی اور ذمہ داری بھی ہے کہ وہ ایک جیسا قانون ہر جگہ رکھیں. اسپیکر صاحب، الیکشن ROs کی غلطی کی ROs کی غلطی، چند ROs کی غلطی کے اوپر الیکشن کمیشن سے استعفیٰ مانگنا پری میچور بات نہیں ہے؟ دیکھیں، پورے پاکستان سے ہر صوبے سے یہ کمپلینٹ آ رہی ہے، ہر صوبہ یہ کمپلینٹ کر رہا ہے کہ RO نے یا پریزائڈنگ افسروں نے فارم 45 نہیں دیا یا ان کے سامنے کاؤنٹنگ نہیں ہوئی پولنگ ایجنٹس کے سامنے. یہ ایک جگہ نہیں، ہر جگہ سے کمپلینٹ آ رہی ہے. سر حلف لے رہے ہیں یا نہیں لے رہے سردار صاحب؟ سردار صاحب، یہ الیکشن کمیشن کے اس غیر جانبدارہ رویے سے یا ٹائملی ایکشن نہ لینے کو، آج ان کو پورے کمیشن کو یہاں بیٹھا ہونا چاہیے تھا، اور یہ جو کمپلینٹس آ رہی ہیں جو میڈیا کے تھرو آ رہی ہیں ویسے آ رہی ہیں، اس کو ایڈریس کرنا چاہیے. حلف والے سوال کا جواب دیجیے گا، حلف لے رہے ہیں نون لیگ یا نہیں لے رہے، اس حوالے سے کیا ڈیسائیڈ ہوا؟ ابھی اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہے. سردار صاحب، آج جس پوری طرح سے اعلیٰ قیادت کو نظر انداز کیا گیا ہے، اس کے محرکات کیا ہو سکتے ہیں؟ کیا اس طرح سے پوری طرح آپ کو نظر انداز کیا گیا ہے آج الیکشن کمیشن میں، اس کے محرکات کیا ہو سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو اسپیکر کے آفس کا اور فارمر پرائم منسٹر کا اتنی تو عزت کرنی چاہیے تھی کہ ایک فون کال کر کے یہ کہہ دیتے کہ جی کمیشن کے ممبران نہیں ہوئے، ہو سکتا ہے ہم ان سے ملنے آ جاتے، مگر اس طرح بغیر اطلاع دیے ہوئے ان کا یہاں سے چلے جانا نہ صرف غیر مناسب تھا بٹ ان کے اوپر انگلیاں اٹھتی ہیں. رابطہ ہوا ہے چودھری نثار کے ساتھ وزارت اعلیٰ کے لیے کوئی آفر کیا؟ یار میں تو الیکشن کی فارم 45 کی بات کرنے ہوں، آپ میرے سے کوئی اور صبح مشاہد حسین سید صاحب سیکرٹری صاحب سے مل کے گئے، کیا انہوں نے آپ سے رابطہ نہیں کیا؟ ان سے جب ہم نے بات کی تو انہوں نے کہا ہے کہ میں نے سارے تحفظات جو ہیں سیکرٹری صاحب کے سامنے رکھے اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے اور شام کو پارٹی کے مشاورت کے بعد پریس کانفرنس کریں گے. وہ مشاہد صاحب کریں گے، میں مشاہد سید نہیں ہوں. میں ایز اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی، جو کہ مجھے مختلف جماعتوں کے جو فارمر ہمارے MNAs تھے ان کی طرف سے بھی ریکویسٹ آئی تھی کہ آپ اس چیز کو ٹیک اپ کریں، تو میں ایز اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی آف پاکستان اینڈ فارمر پرائم منسٹر شاہد صاحب ہم لے کے آئے تھے. شکریہ.
मुस्लिम यूनियन के रहनुमाओं की इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर मीडिया से गुफ्तगू जारी थी, जो कि आप देख रहे थे। अयाज सादिक का कहना था कि इलेक्शन कमीशन को ज्यादा बाइख्तियार बनाना गलती थी। उनका ये कहना था कि हम जब शिकायत लेके यहाँ पहुंचे हैं तो मालूम हुआ कि इलेक्शन कमीशन का अमला जो है वो हफ्ते की छुट्टी पर है। उनका ये कहना था कि उनके लिए इलेक्शन कमीशन के अमले के लिए हफ्ते की छुट्टी ज्यादा जरूरी थी। 2 दिन पहले इलेक्शन हुए हैं और जो उनका जरूरी काम था इलेक्शन के नताइज के हवाले से जो लोगों के जो एतराजात थे उनको दूर करना, वो अपना काम करने के बजाय छुट्टी पर थे। तवक्को नहीं कर रहा था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर इतला दिए बगैर ही चले जाएंगे। उनका ये भी कहना था कि ये भी कर्टेसी होती है कि अगर आप किसी को कॉल करें तो वो आपको कॉल बैक भी करे। अभी भी स्पीकर कौमी असम्बली हो और शाहिद खाकान अब्बासी साबिक वजीर आजम है। उन्होंने ये भी कहा कि पूरे खित्ते में पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन के पास ज्यादा ताकत और इख्तियारात हैं।